बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे नई एहतसाब अदालतों के हवाले से। इस्लामाबाद में बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है और ये 120 नई अदालतें कायम करनी थी, उसमें से कुछ बेहतरी आई है और पेशरफ्त हुई है, उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन पहले मैं आपके साथ जिस केस को की तफसीलात मैं आपको बताने लगा हूँ, ये CSS करने के लिए एक लड़की फैसलाबाद से लाहौर आती है और फिर उसके बाद उसकी लाश मिलती है, जो वो लटकी हुई लाश है और उसके बारे में नहीं पता कि वो सुसाइड है या किसी ने उसको कत्ल किया है। पुलिस ने इस हवाले से 2-3 चीज़ें बताई हैं और पुलिस का ये कहना है कि ये पंखे से झूलती लाश थी जिसको बरामद किया गया है। ये लाहौर का जो इलाका है वहाँ पर नवाब टाउन के इलाका में 25 साल लड़की है और ये दूसरी दफ़ा CSS के एग्ज़ाम दिए थे और दूसरी दफ़ा नाकाम हुई थी और निदा इसका नाम है और पंखे से उसकी लाश मिली। ज़राए के मुताबिक, पुलिस ज़राए के मुताबिक वो अपनी माँ के साथ 5 दिन पहले लाहौर आई थी तैयारी के लिए, दोबारा CSS के एग्ज़ाम देने की तैयारी के लिए, और उसने एक ख़त लिखा और वो ख़त भी मीडिया पर आया और सोशल मीडिया पर भी आया और वो दिल दहला देने वाला ख़त है। और उसमें वो लिखती हैं कि मैं जिस तरीके से मेहनत कर रही थी, जिस तरीके से मैंने दिन रात एक किया, 2 जो दफ़ा मैंने CSS का एग्ज़ाम दिया लेकिन मैं फ़ेल हो गई, इस वजह से मैं अब मायूस होकर मैं आप लोगों का सामना नहीं करना चाहती। और उन्होंने ये भी कहा कि मेरे बाप ने, मेरी माँ ने, मेरी फैमिली ने मेरे ऊपर इतना इन्वेस्ट किया, मेहनत की, सब कुछ किया, लेकिन मैं इस काबिल नहीं थी कि मैं उनके लिए इज़्ज़त का बायस बनती और मैं CSS पास करती, इस वजह से मैं ख़ुदकुशी कर रही हूँ। ये ख़त भी पुलिस सामने लेकर आई। लेकिन आज इसमें एक नई डेवलपमेंट हुई है। अगर तो ऐसा है तो मैं समझता हूँ कि जो इंसान मेहनत करने वाला होता है, अगर वो पढ़ता है और उसने मेहनत की हो और चाहे CSS ना भी हुआ हो तो जितना उसने पढ़ा होगा उसको ज़िंदगी में फ़ायदा मिलेगा। और ये जो दुनियावी छोटी छोटी नाकामियाँ हैं ये किसी बड़ी कामयाबी का पेश ख़ीमा होती हैं और इस तरीके से जो हालात हैं उनसे डर जाना, घबरा जाना, ये बिल्कुल गलत है। और हमेशा एक बात हमें अपने माइंड में रखना होगी कि ये जो ज़िंदगी है ये अल्लाह की तरफ से दी गई है और अगर एक इम्तिहान के पीछे आप ज़िंदगी कुर्बान कर देंगे तो हमने अपने रब के सामने भी पेश होना है, अपने रब को भी जवाब देना है। और कहीं ये नहीं लिखा था कि CSS पास नहीं होगा तो आगे अल्लाह की बारगाह में कबूलियत नहीं होगी। इतना अपने जहन पर, और ये फैमिलीज़ को भी चाहिए कि वो उनको डिस्करेज ना करें, ये उनके दोस्तों को भी चाहिए कि डिस्करेज ना करें और उनको हौसला दें कि आपने मेहनत की है। इंसान का काम सिर्फ मेहनत करना है, आगे फल मिलता है नहीं मिलता, जो जिस काम पर उसने मेहनत की है वो मंजिल उसको मिलती है या नहीं मिलती, ये अल्लाह का काम है। इंसान ने सिर्फ मेहनत करना होती है। अगर इंसान ये कहे कि मैंने मेहनत की है और मुझे 100% रिज़ल्ट मिलना चाहिए तो ये ऐसा नहीं है, ये रिज़ल्ट देना अल्लाह के हाथ में है। और कुछ हमारे निज़ाम की ख़राबियाँ हैं और कुछ हमारे यहाँ जिस तरीके से जो अब ये जो कम्पिटिटिव एग्ज़ाम थे उसमें कुछ खामियों की वजह से, ख़राबियों की वजह से, वो भी अपनी जगह ठीक है, लेकिन इस हद तक जाना कि आप सुसाइड कर लें, ये मामला भी बिल्कुल गलत है। CCPO लाहौर ने बेसिकली इसके ऊपर एक्शन लिया है। CCPO लाहौर का ये कहना है कि निदा का तलक मुल्तान से था और कमर्शियल प्लाजा फ्लैट किराए पर लिया था। 5 रोज़ कबल CSS की तैयारी करने वो लाहौर आई थी। पुलिस ने लाश तहवील में लेकर जाए वक़ूआ से शवाहिद जमा करके मज़ीद कार्रवाई शुरू कर दी और तमाम पहलुओं का जायज़ा ले रही है। CCPO लाहौर का ये कहना है कि ये पुरइसरार मौत है। अभी हम नहीं कह सकते कि ये जो ख़त है वो उसका लिखा हुआ है, अभी हैंड राइटिंग देखी जाएगी और वो सारी चीज़ें चेक की जाएंगी। और क्या ये कोई वक़ूआ तो नहीं है, क्या कोई ये कत्ल तो नहीं है, क्या ये कोई कत्ल का केस तो नहीं है। CCPO लाहौर ने कहा कि हम इस मामले को ऐसे दबने नहीं देंगे बल्कि हम इस मामले की तह तक जाएंगे और मज़लूम जो ख़ानदान है उनको इंसाफ देंगे। तो हमारी भी पूरी कौम की ये इल्तजा होगी CCPO लाहौर से कि इस मामले को देखा जाए और इसको सिर्फ सुसाइड बनाकर और वो ख़त दिखाकर इस मामले को ख़राब ना किया जाए, बल्कि असल तह तक पहुँचें कि क्या
اتنی ایک میچور ایج کی لڑکی جو CSS کی تیاری کر رہی ہو اور ویل ایجوکیٹڈ ہو، کیا وہ اپنی جان لے سکتی ہے؟ کیا وہ سوئسائڈ کر سکتی ہے؟ تو یہ بڑا اہم کام ہے اور CCPO لاہور نے وعدہ کیا ہے کہ وہ سارے کے سارے معاملے کو دیکھیں گے۔ دوسری طرف جو اسلام آباد میں احتساب عدالتوں کا قیام ہے، آپ جانتے ہیں کہ 120 عدالتوں کا یہ معاملہ تھا اور حکومت پاکستان نے وعدہ کیا تھا 120 عدالتوں کے قیام کا، اور پھر اس کے بعد اس پر ورکنگ جاری تھی، لیکن بڑی سست روی سے آج جو وزارت قانون اور فروغ نسیم نے 3 احتساب عدالتیں اسلام آباد میں مزید 3 احتساب عدالتیں قائم کر دی ہیں، اور ان کے لیے جو ججز ہیں 3 ججز کو بھی نامزد کر دیا گیا ہے۔ اسلام آباد میں اب جو ٹوٹل تعداد ہے، پہلے 3 عدالتیں تھیں، جج محمد بشیر صاحب کی، جج محمد اعظم خان صاحب کی اور جج اصغر علی صاحب کی۔ اب مزید 3 عدالتیں ایڈ ہونے سے 6 عدالتیں ہو گئیں، 6 احتساب عدالتیں اسلام آباد میں۔ پہلے سے جو موجود عدالتیں تھیں اور 1، 2 اور 3، ان کے بعد اب یہ 4، 5 اور 6 عدالتیں ٹوٹل ہو گئی ہیں۔ ضلعی اور سیشن جج راجہ جواد عباس حسن احتساب عدالت 4 کے، واجد علی صاحب احتساب عدالت 5 کے کی سربراہی کریں گے۔ احتساب عدالت 6 کے لیے جج کی نامزدگی ابھی پروسیس میں ہے اور وہ بھی جلد کمپلیٹ کر لی جائے گی۔ اس سے قبل کامران بشارت مفتی کو احتساب عدالت 6 جج کا جج نامزد کیا گیا تھا، بعد ازاں انہیں ضلعی اور سیشن جج غربی کے طور پر تعینات کر دیا گیا۔ انسداد دہشت گردی کے جج شاہ رخ ارجمند کو چیئرمین انٹلیکچول پراپرٹی ٹرائبونل کی خالی اسامیوں سے کے لیے نامزد کیا گیا ہے۔ جج یار محمد گوندل کو بینکنگ کورٹ کا جج نامزد کیا گیا، جبکہ ناصر جوید اور محمد علی وڑید صاحب کو بالترتیب انسداد دہشت گردی عدالت نمبر 1 اور 2 کا جج مقرر کیا گیا ہے۔ یہ ساری تعیناتیاں آج ہوئی ہیں۔ وفاقی جو وزیر قانون ہیں بیرسٹر فروغ نسیم صاحب، انہوں نے اسلام آباد سیکٹر G10 میں وفاقی ٹرائبونل کمپلیکس کا افتتاح کیا ہے، اور اس تقریب سے خطاب کرتے ہوئے فروغ نسیم صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ ٹرائبونل کمپلیکس کی تعمیر حکومت کی تیز اور سستے انصاف کی فراہمی کی طرف یہ پہلا قدم ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزارت قانون نے جرائم کے قوانین میں ترمیم کی سمری ارسال کر دی ہے، اور بہت جلد ہم اپنی طرف سے جو قوانین میں ترمیم ہیں جو ضروری ہیں ان پر بھی ورکنگ کر رہے ہیں، اور بہت جلد ہم قوم کو خوشخبری سنائیں گے۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ ان جو باقی ملک میں احتساب عدالتوں کا معاملہ ہے وہ بھی جلد حل ہو جائے گا، اور میری وفاقی وزیر فروغ نسیم صاحب سے یہ گزارش ہوگی کہ اسلام آباد میں بہت اچھا کیا، اور اسلام آباد میں پہلے بھی جو 3 ججز ہیں وہ بڑی ایمانداری کے ساتھ مافیا کو فل ٹائم انہوں نے ٹف ٹائم دیا ہوا ہے، اور وہ سارے کے سارے کیسز کو دیکھ رہے ہیں۔ لیکن اب معاملہ یہ ہے کہ لاہور کی جو عدالتیں ہیں جو ابھی تک رکی ہوئی ہیں، اور ان کو کس نے رکوایا ہوا ہے وہ بھی ہم جانتے ہیں، اور کس نے ٹرانسفر کیا تھا وہ بھی اب پوری قوم کے سامنے عیاں ہو گیا ہے۔ تو اب جو امیر بھٹی صاحب کے آنے کے بعد یہ معاملہ حل ہونا چاہیے۔ وفاقی کالونی جہاں پر نئی احتساب عدالتیں قائم کی گئی ہیں وہ سوٹیبل پلیس نہیں ہے، وہ آپ نے گلی محلوں میں عدالتیں بنا دی ہیں، وہ سوٹیبل پلیس نہیں ہے، اور آپ کو الگ سے کوئی جوڈیشل کمپلیکس بنانا ہوگا۔ وفاقی جیسے یہاں اسلام آباد میں آپ نے بنایا، اسی طریقے سے لاہور میں بھی بنانا ہوگا، تاکہ آپ ان سارے کے سارے معاملات کو بہتر طریقے سے دیکھ سکیں اور اندھیر نگری نہ ہو۔ جوڈیشل کمپلیکس میں تو سب کی آنکھیں لگی ہوئی تھیں، اب جب ایک کونے میں آپ لے گئے ہیں تو وہاں سوائے 3-4 عدالتوں کے کچھ بھی نہیں ہے، تو وہاں کیا ہوتا ہے اس پر بھی آپ کو نظر رکھنی ہوگی، اور جلد از جلد ججز کی تعیناتی بھی آپ نے کرنی ہے۔ اور بینکنگ عدالتیں جو لاہور میں ہیں اس پر بھی کافی دوستوں کی طرف سے یہ شکایات آئی ہیں کہ بینکنگ ججز جو ہیں وہ بھی کافی عرصہ سے تعینات نہیں ہوئے، وہ بھی تعینات کیے جائیں، اور احتساب عدالتوں کے ججز کو بھی تعینات کیا جائے، تاکہ جو بڑے لیگی مافیاز ہیں ان کے خلاف کیسز جو لاہور میں پینڈنگ ہیں وہ بھی آگے چل سکیں۔ اب دیکھتے ہیں سارے معاملات میں کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔